जी दोस्तों, ये ड्रा है थाई लॉटरी का। जीजेएल का ड्रा है जो होगा यकम सितंबर को, यकम सितंबर 2024 को इंशाल्लाह। तो मेरे दोस्तों, बगैर टाइम ज़ाया किए सबसे पहले हम चलते हैं वीडियो की तरफ, बाकी बातें बाद में। आए मेरे दोस्तों, इस ड्रा के मतलब वीडियो देखें। दोस्तों, बिलाल अहमद आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है। मेरे दोस्तों, पिछली ड्रा पे यानी 16/8/24 को 095,867 ये नंबर फर्स्ट हुआ है थाई लॉटरी में। 095,867। तो मेरे दोस्तों, ये ज़ीरो का सफ़ा है साल की तीसरी पट्टी में। 1 2 3 यानी तीसरी सहमाई तीसरी पट्टी में ज़ीरो का सफ़ा है। और आज से पहले सन 2012 से लेके आज तक ये काम 5 बार हो चुका है। सबसे पहले 2015 में 033,363 लगी। अगले ही ड्रा पे 021,094 लगी। फिर मेरे दोस्तों 2016 में 082,460 लगी। और फिर मेरे दोस्तों 2021 में आके लगी 046,750 और 070,935। ये टोटल 5 ड्रा ऐसे खुले हैं मेरे दोस्तों जो तीसरी पट्टी हो साल की और ज़ीरो का सफ़ा लग जाए। और हर बार जब भी ये काम होता है उसके बाद 15 दिन बाद होने वाले ड्रा के लिए एक ख़ास सिस्टम से कुछ टंडोले निकलते हैं। 2 या 3 आंकड़े निकलते हैं और 6 या 9 टंडोले बनते हैं मेरे दोस्तों। तो आए मैं आपके सामने पेश करता हूँ ये सिस्टम, जिससे टोटल 9 टंडोले बनेंगे। इस ड्रा के लिए 3 आंकड़े निकल रहे हैं, बन रहे हैं और 9 टंडोले बन रहे हैं। आए मेरे दोस्तों देखें, ये 16/8/24 को पिछले ड्रा पे फर्स्ट खुली थी 095,867। इसका हमने 5वां हिस्सा अलग करना है। 5वें हिस्से को छोड़ के उसकी बाकी लिखनी है 6। 5वां हिस्सा 6 था, उसकी बाकी लिखी 4 और 4 के साथ 2 कम करके 1 हिस्सा और फिर 2 कम करके 1 हिस्सा। 4 2 0 ये 3 हिस्से हमने निकाल लेने हैं ओपन के लिए। और इसी फर्स्ट नंबर का तीसरा हिस्सा हमने अलग करना है। तीसरे हिस्से की भी बाकी लिखनी है, तीसरा हिस्सा छोड़ देना है। 5 था तीसरा हिस्सा, उसकी बाकी लिखी, बाकी भी 5 होती है। 5 को छोड़ के फिर काट के उसका घर लिखा 0। बाकी का पहले बाकी और फिर बाकी का घर 0 और 0 के साथ 2 इनसे बढ़ा के शामिल कर लेने हैं। 0 1 2 ये 3 इनसे हमें मिलेंगे क्लोज के लिए। ये सफ़ा 4 2 0 का सफ़ा और 0 1 2 ये 3 इनसे क्लोज के लिए। और मेरे दोस्तों, इसी तरह हमने इसी नंबर का चौथा हिस्सा बाहर निकालना है। पहले 5वां निकाला, फिर तीसरा निकाला, अब हमने चौथा हिस्सा बाहर निकाला। उसकी भी बाकी लिखी, 8 की बाकी 2 और 2 को छोड़ के उसका घर लिखा 7। अब हमने 7 को दरमियान में रख लेना है। 3 इनसे कम करके 1 हिस्सा शामिल करना है और 4 इनसे बढ़ा के 1 हिस्सा शामिल करना है। यानी 7 से 3 कम करके 1 हिस्सा और 4 बढ़ा के 1 हिस्सा। 4 7 1 ये 3 इनसे जमा आंकड़ा बनेंगे। यानी सफ़ा और क्लोज से जो हम आंकड़े तरतीब देंगे वो आंकड़े तरतीब ये दे दिए हुए मैंने। उनमें उन आंकड़ों में से 4 7 1 इन 3 के हिस्सों के हामिल आंकड़े हम अलग कर लेंगे। मगर उससे पहले सेंटर भी निकल रहा है। तीसरे हिस्से को हमने बाहर निकाला, उसी फर्स्ट नंबर के तीसरे हिस्से को बाहर निकाल के तीसरे हिस्से से 2 डायरेक्ट 1 हिस्सा बढ़ा 2 बढ़ा के 1 हिस्सा लिखा 7। 5 को छोड़ दिया, 5 सेंटर था, 5 को छोड़ दिया, 2 बढ़ा के 1 हिस्सा लिखा 7। 7 के साथ उसका घर 2 और 2 के साथ 1 हिस्सा बढ़ा के लिखा 3। ये 3 हिस्से में सेंटर के लिए बनाए मिले। अब हमने ये सफ़ा लगाया, ये क्लोज लगाए, ये सफ़े और ये क्लोज, तो टोटल ये 9 आंकड़े वजूद में आ गए। 3 सफ़े 3 क्लोज, टोटल 9 आंकड़े बने। अब 9 आंकड़ों में से हमारे पास जमा है 4 7 1 की।
4 7 1 जमा का आंकड़े किए, हामिल आंकड़े अलग किए 9 आंकड़ों में से, तो 40 22 और 0 1 ये 3 आंकड़े अलग हुए। ये 3 आंकड़े में वजूद में हमें मिल गए वजूद में आकर फर्स्ट के लिए, और ये 3 इनसे सेंटर के लिए जो निकले थे उनको उनके वो सेंटर हामिल सेंटर लगाए साथ में, ये 3 आंकड़े और ये 3 सेंटर 40 7 40 2 40 3, 22 7 22 2 और 22 3, 0 17 0 12 और 0 13, ये टोटल 9 टंडोले वजूद में आ गए मेरे दोस्तों, आपके सामने है। ये तरीक़ेकार होगा, अभी पिछले ड्राओं पे ये जो 5 मिसालें इसकी गुजर चुकी हैं वो आपके सामने रखता हूँ, आप चेक कर लें कि इसी पैटर्न पे, यानी जैसे सफ़ा निकलता है वैसे ही सफ़े निकलेंगे, जैसे क्लोज निकलते हैं वैसे ही क्लोज निकलेंगे, जमा आंकड़ा और सेंटर, और यही पैटर्न शुरू से लेकर आखिर तक चलता आ रहा है। और इस बार ये 9 आंकड़े टंडोले, 3 आंकड़े और 9 टंडोले, मैं फिर रिपीट करता हूँ, 40 7 40 2 40 3, 22 7 22 2 और 22 3, 0 17 0 12 और 0 13, ये 9 टंडोले हैं मेरे दोस्तों। आपके नसीब में होगा तो इन 9 टंडोलों में से कोई एक टंडोला फर्स्ट हो जाएगा इंशाल्लाह। आइए मेरे दोस्तों देखते हैं कि पिछली मिसालों में भी इसी पैटर्न पे कामयाबी मिलती आ रही है या नहीं, आइए देखें मेरे दोस्तों। सबसे पहले जब 0 33 363 लगी थी, ये मैंने लिख लिया मेरे दोस्तों, 0 33 363, 5वां हिस्सा अलग करके 5वें हिस्से की बाकी लिखी 4, 5वां हिस्सा 6 था, 6 की बाकी 2, 2 के साथ 6 की बाकी 4, 4 के साथ 2 कम करके एक हिस्सा 2, और फिर 2 कम करके एक हिस्सा 0, 4 2 0, ये ओपन मिले थे। तीसरा हिस्सा अलग किया, तीसरे हिस्से को छोड़ के उसकी बाकी लिखी 7, तीसरा 3 था बाकी 7, 7 को छोड़ के उसका घर लिखा 2, और 2 के साथ 2 इनसे बढ़ा के लिख लिए 2 3 4, ये क्लोज बने, ये सफ़ा ये क्लोज। और उसी तरह तीसरे यानी चौथे हिस्से की बाकी हमने लिखी 7, चौथा हिस्सा 3 था बाकी 7, 7 को काट के उसका घर लिखा 2, और 2 को दरमियान में रख के 3 कम करके एक हिस्सा शामिल किया 9, और 2 से 4 बढ़ा के एक हिस्सा शामिल किया 6, 9 2 6 के ये 3 हिस्से हमें मिले जमा आंकड़ा के लिए। हमने ये ओपन ये क्लोज लगा के आंकड़े तरतीब दिए, 9 आंकड़े बने, 9 2 6 के हामिल जमा आंकड़ा के हामिल आंकड़े अलग किए तो सिर्फ 3 आंकड़े बाहर आए, 42 24 और 0 2, और ये सेंटर उसी तरह निकला हुआ था कि तीसरे हिस्सा सेंटर के साथ से को छोड़ के उसके 2 हिस्से बढ़ा के लिखने हैं 5, 5 के साथ उसका घर शामिल करना है 0, और 0 के साथ एक हिस्सा बढ़ा के शामिल करना है 5 0 1 का सेंटर। ये 3 आंकड़े फर्स्ट के लिए, उनके साथ ये सेंटर लगाए तो 9 टंडोले बने। तो मेरे दोस्तों 15 दिन बाद 0 21 0 94 फर्स्ट हो गई। ये देखें आपके सामने है, 0 33 363 के बाद 0 21 0 94 फर्स्ट हुई थी। अब हमने इस यानी 0 21 0 94 को लिखना है और अगला फर्स्ट नंबर हासिल करना है। मेरे दोस्तों 0 21 0 94 लिखी जो 1 9 15 को लगी थी। 5वां हिस्सा अलग किया, 5वें हिस्सा 9 था उसका घर लिखा 1, 1 के साथ 2 कम करके एक हिस्सा, फिर 2 कम करके एक हिस्सा शामिल किया 1 9 7, ये 3 हिस्से हमें ओपन के लिए मिले। क्लोज के लिए तीसरा हिस्सा अलग किया, तीसरे हिस्से को छोड़ के उसका बाकी लिखा 9, 9 के साथ उसका घर शामिल लिखा, 9 को छोड़ दिया घर लिख लिया 4, और 4 के साथ 2 बढ़ा गए 2 हिस्से लिख लिए 4 5 6, 4 5 6 क्लोज, 1 9 7 ओपन। आंकड़े तरतीब दिए, ये 9 आंकड़े बने, और उसके बाद हमने जमा जो निकली थी चौथे हिस्से को छोड़ के उसका घर लिखा, चौथा हिस्से की बाकी लिखी पहले, चौथा हिस्सा 0 बाकी भी 0, उसका घर लिखा 5, 5 को दरमियान में रख के 3 कम करके एक हिस्सा शामिल किया 2,
4 بڑھا کے ایک انصاف شامل کیا 9، 2 5 9 کی جمع تھی. ہم نے ان 9 آنکڑوں میں سے وہ آنکڑے الگ کیے جن کی جمع 2 5 یا 9 ہے. تو ٹوٹل 3 آنکڑے الگ ہوئے 14 95 اور 74. یہ جب 3 آنکڑے نکلے ہم نے یہ سینٹر نکالے. تیسرے سے 2 بڑھا کے ایک انصاف لکھا 3 کے ساتھ اس کا گھر، اور گھر سے ایک انصاف بڑھا کے شامل کیا. 3 8 9 کا سینٹر تھا، یہ سینٹر لگائے تو یہ ٹوٹل 9 ٹنڈولے وجود میں آ گئے. 14 3 14 8 14 9 15 3 95 3 95 8 95 9 اور 74 3 74 8 اور 74 9. تو میرے دوستوں 15 دن بعد 74 31 48 کل کی تھی. یہ آپ کے سامنے ہے میرے دوستوں ریکارڈ میں 021 094 کے 15 دن بعد 74 31 48 کلی. تیسری بار میرے دوستوں یہ 2016 میں 082 460 کلی تھی. ہم نے اس 082 460 کو لکھ کے اس کا 5واں حصہ الگ کیا. 5ویں حصے کا باقی لکھا 4 کے ساتھ 2 کم کر کے ایک انصاف، پھر 2 کم کر کے ایک انصاف. یہ 3 صفحے. تیسرا حصہ الگ کر کے اس کی باقی لکھی 8 کو چھوڑ کے اس کا گھر لکھا 3 اور 3 کے ساتھ 2 حصے بڑھا کے لکھے 3 4 5. یہ کلوز، یہ صفحے یہ کلوز. آنکڑے ترتیب دیے، 9 آنکڑے بنے. ان میں سے ہم نے جمع آنکڑا چوتھا حصہ، چوتھے کو چھوڑ کے اس کی باقی لکھی 6 کو بھی چھوڑ دیا، پھر اس کا گھر لکھا 1 کو درمیان میں رکھا. 3 کم کر کے ایک حصہ شامل کیا 8 3 11. 3 کم کر کے 8 اور 4 بڑھا کے ایک حصہ 5. 8 1 5 کی جمع تھی. ہم نے ان 9 آنکڑوں میں سے جب 8 1 5 کے عامل جمع آنکڑا کے عامل آنکڑے الگ کیے تو یہ پھر 3 آنکڑے نکلے 44 23 اور 0 5. اب ہمارے پاس سینٹر اسی پیٹرن پہ نکلا. تیسرے حصے کو چھوڑ کے اس سے 2 بڑھا کے ایک حصہ لکھا 4 کے ساتھ اس کا گھر لکھا اور گھر سے کے ساتھ ایک حصہ بڑھا کے لکھا 4 9 0. یہ 3 سینٹر تھے. ان 3 آنکڑوں کے ساتھ 3 سینٹر لگائے. 9 ٹنڈولے وجود میں آ گئے. ان 9 ٹنڈولوں میں سے 15 دن بعد 44 97 64 کھلی. یہ دیکھ لیں میرے دوستوں 082 460 کے 15 دن بعد کھلی تھی 44 97 64. یہ تو ہو گئی میرے دوستوں 3 مثالیں. چوتھی مثال پہ آئے ہم. یہ 2021 میں 046 750 کھلی تھی. فرض میں تیسری پٹی تھی، 0 کا صفحہ تھا. 2021 میں 046 750. ہم نے 046 750 لکھ کے اس کا 5واں حصے کی باقی لکھی. 5واں حصہ 5 تھا، اس کی باقی بھی 5 ہوتی ہے. 5 کے ساتھ 2 کم کر کے ایک حصہ لکھا 3 اور پھر 2 کم کر کے ایک حصہ لکھا 1. یہ صفحے بنے. تیسرے حصے کو الگ کیا، اس کی باقی لکھی. تیسرا حصہ 6 تھا، اس کی باقی 4 کو چھوڑ کے اس کا گھر لکھ لیا 9 اور 9 کے ساتھ 2 بڑھا کے 2 حصے لکھے 9 0 1. 1 بڑھا کے 2 حصے لکھنے ہیں 9 0 1 کلوز. یہ صفحے یہ کلوز. جمع آنکڑا کے لیے چوتھا حصہ الگ کیا. چوتھے حصے کی باقی لکھی 7 کو چھوڑ کے اس کا گھر لکھا 8 کو درمیان میں رکھا. 3 کم کر کے ایک حصہ لکھا 5. 4 بڑھا کے ایک حصہ لکھا 2. 5 8 2. یہ 3 حصے ہمیں جمع آنکڑا کے لیے ملے. سینٹر لگانے کے لیے ہمیں تیسرے حصے سے 2 بڑھا کے ایک حصہ لکھا 8. سینٹر حصہ 6 تھا، 6 کو چھوڑ کے 2 بڑھا کے ایک حصہ لکھا 8 اور 8 کے ساتھ اس کا گھر اور گھر سے ایک حصہ بڑھا کے شامل کیا 8 3 4. یہ 3 حصے میں سینٹر کے لیے ملے. ہم نے یہ سارے آنکڑے صفحہ کلوز کے آنکڑے بنائے. یہ جمع لگائی. 3 آنکڑے باہر آئے. 5 کی جمع میں 59 اور 50 اور 2 کی جمع میں 11 اور 8 کی جمع ان آنکڑوں میں کہیں نہیں تھی. جب یہ آنکڑے 3 الگ ہو گئے
इनके साथ ये सेंटर लगाए 8 3 4, तो ये टंडोले वजूद में आ गए 59 8 59 3 59 4, 50 8 50 3 50 4, 11 8 11 3 11 4। तो 15 दिन के बाद ये आप अपने रिकॉर्ड में देख लें भाई, ये 0 46 750 के 15 दिन बाद 11 44 75 खुल गई थी। 11 4 का टंडोला पास हो गया जो हमारे इन 9 टंडोलों में मौजूद था। सबसे आखिर में मेरे दोस्तों 5वीं बार तीसरी पट्टी और 0 का सफ़ा 0 7 0 9 35। हमने 0 7 0 9 35 लिख के 5वां हिस्सा अलग किया, 5वें हिस्से की बाकी लिखी, 5वां छोड़ दिया, उसकी बाकी लिखी 7। 7 के साथ 2 कम करके एक हिस्सा, फिर 2 कम करके एक हिस्सा लिखा, 7 5 3। ये सफ़े के लिए हमें मिले 3 हिस्से। तीसरा हिस्सा अलग करके, तीसरा हिस्सा 0 था, उसका बाकी भी 0 होती है, इसको छोड़ दिया, उसकी बाकी 0 लिखी। अब इसका घर लिख लिया, 0 का घर 5, 5 के साथ 2 हिस्से बढ़ा के शामिल करने हैं, 5 6 7। ये 3 हमें क्लोज मिले, ये सफ़े, ये क्लोज, ये जमा आंकड़ा। उसी तरह चौथा हिस्सा 9, 9 की बाकी लिखी, 1 को छोड़कर उसका घर लिखा 6। अब 6 को दरमियान में रख के 3 कम करके एक हिस्सा लिखा 3, और 4 बढ़ा के एक हिस्सा लिखा 0। 3 6 0, ये 3 जमा आंकड़ा। आंकड़े तरतीब दिए मेरे दोस्तों, 75 76 77 55 56 57 35 36 37। ये 9 आंकड़े बने। जब हम जमा इनकी जमा आंकड़ा के हामिल आंकड़े अलग किए इन 9 आंकड़ों में से, तो सिर्फ 2 आंकड़े बाहर आए, 75 का और 57 का। यानी इस बार 75 और 57 ये 2 आंकड़े बाहर आए थे। इनके साथ हमने सेंटर लगाना था। तीसरे हिस्से को बाहर निकाला, तीसरा हिस्सा छोड़ दिया, उससे 2 हिस्से बढ़ा के एक हिस्सा लिखा 2, और फिर 2 के साथ उसका घर शामिल किया 7, और 7 के साथ एक हिस्सा बढ़ा के लिखा 8। अब ये 2 आंकड़े जो हमने बाहर निकाले हुए हैं, इनके साथ ये सेंटर लगाए तो टोटल 6 टंडोले वजूद में आए, 75 7 75 2 75 7 75 8, 57 2 57 7 और 57 8। तो मेरे दोस्तों, जब ये आपके सामने है कि जब 0 7 0 9 35 खुली थी, तो 15 दिन बाद 57 81 71 खुल गई थी। 57 81 71, 57 8 यानी 57 8 का टंडोला फर्स्ट हुआ था, और 57 8 का टंडोला हमारे इन 6 टंडोलों में मौजूद था। मेरे दोस्तों, ये आपके सामने पैटर्न था। टोटल 5 मिसालें मैंने बयान की। 5 मिसालों में इसी पैटर्न पे जो टंडोले निकलते चलते आ रहे हैं, उन टंडोलों में से एक टंडोला फर्स्ट होता आ रहा है। अब आइंदा क्या होगा वो ये मैं अपनी वीडियो के शुरू में बता चुका हूँ कि इस ड्रा पे जब ये 0 95 867 लग गई है, तो ये वही पैटर्न है। इस पैटर्न पे जो इस बार टंडोले निकल रहे हैं, आप पीछे जाके वीडियो देख लें। पहली ही मिसाल मैंने यही बताई थी, पहली ही वीडियो के स्टार्ट में मैंने तरीका बता दिया था। उसी तरीके पे सारी मिसालें हैं, आज तक कामयाब हैं। इस ड्रा पे भी यही पैटर्न कामयाब हो तो मेरे दोस्तों, वो आंकड़ा, वो टंडोले, 9 टंडोले और 3 आंकड़े, उनमें से कोई एक आंकड़ा और एक टंडोला फर्स्ट हो जाएगा। आगे आपके हम सब के नसीब है मेरे दोस्तों, कोई गारंटी या दावा नहीं है। थी इस ड्रा के मतलब एक वीडियो जिसमें 3 आंकड़े मैंने सबूत के साथ पेश किए, 3 आंकड़े और 9 टंडोले। आज तक ये पैटर्न फर्स्ट होता आ रहा है। इस बार भी अगर फर्स्ट हुआ तो मेरे दोस्तों, इनमें से कोई टंडोला या कोई 3 में से कोई एक आंकड़ा फर्स्ट ज़रूर हो जाएगा। अगर कोई रूटीन है इसमें पैटर्न में से कोई शिक ख़राब हुई, कोई चीज़ टूटी, तो मेरे दोस्तों हो सकता है कि ये चीज़ फर्स्ट की बजाय सेकंड चल जाए। और मेरी आपसे गुजारिश यही है कि आप टंडोलों को खाली फर्स्ट नहीं, फर्स्ट सेकंड दोनों नज़रों से देखें। और मेरे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें,
میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، آگے شیئر کیا کریں، آپ کی مہربانی۔ میں ہمیشہ آپ کے لیے پائیدار چیزیں لے کے آتا ہوں۔ چلنا یا نہ چلنا نصیب کی بات ہے، مگر میری چیز کبھی بھی آپ کی خدمت میں فضول چیز نہیں میں لے کے آیا، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز لے کے آیا ہوں جس میں کوئی دو لگایا ہو، یعنی کچھ چھوڑ کے روٹینیں، کچھ اسے چھوڑ کے آگے بیان کی ہوں، بیچ میں سے جہاں سے روٹین ٹوٹی ہو اسے میں نے چھوڑ دیا ہو، ایسی حرکت میں نے کبھی نہیں کی۔ ہمیشہ جو چیز آپ کے پاس لے کے آیا ہوں وہ شروع سے لے کے، یعنی 2012 سے لے کے، تھائی لاٹری کے ڈرامے 2012 سے لے کے آج تک وہ چیز قائم چلتی آ رہی ہے۔ کم از کم 5 مثالیں ہوتی ہیں تو وہ میں چیز لے کے آتا ہوں، جس میں 5 مثالوں سے کم مثالیں ہوتی ہیں میں وہ آپ کی خدمت میں پیش نہیں کرتا ہوں۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے میرے دوستوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، لائک ضرور کیا کریں، اور میری ویڈیو کو چھوڑ کے نہ دیکھا کریں۔ آج بھی میں نے کوشش کی ہے، کیونکہ زیادہ تر لوگوں کو یہ عادت ہے کہ وہ ویڈیو کا صرف اینڈ دیکھتے ہیں کہ اس نے فائنل کیا ہے۔ تو میرے دوستوں، میں نے جو فائنل کیا ہے اس ویڈیو میں، وہ میں نے اپنے کوشش کرتے ہوئے اس کو میں نے شروع میں بیان کیا ہے اور مثالیں بعد میں بیان کی ہیں، تاکہ شاید آپ پوری ویڈیو دیکھ لیں۔ تو میرے دوستوں، جن لوگوں نے میرے ساتھ رابطہ کرنا ہوتا ہے وہ اکثر سوال پوچھتے ہیں کہ آپ کا طریقہ کار کیا ہے، آپ گیم کس طرح دیتے ہیں۔ میرے دوستوں، میں تفصیل سے بیان کر دیتا ہوں۔ میرے 3 سسٹم ہیں، طریقہ کار ہیں بھائی۔ سب سے پہلے میں ایک میسیج تیار کرتا ہوں، 4 آنکڑے فرسٹ کے لیے اور 6 ٹنڈولے فرسٹ یا سیکنڈ کے لیے دیتا ہوں۔ جو 4 آنکڑے فرسٹ کے لیے دیتا ہوں ان کے ساتھ میں تیسرا حصہ بھی دیتا ہوں، چوتھا حصہ بھی اپنا آئیڈیا دیتا ہوں، مگر میرے میسیج کی گارنٹی ہوتی ہے کہ 4 آنکڑے فرسٹ کے لیے، 6 ٹنڈولے فرسٹ کے لیے، صرف ایک ڈرا کے لیے۔ اور دوسرا طریقہ میرا جو ہے سسٹم یہ ہے کہ بھائی میں ایک کتابچہ تیار کرتا ہوں جس میں اسی طرح جیسے ویڈیو میں نے دلیلیں بیان کی ہیں، الگ الگ روٹینیں بنا کے میں نے 10 روٹینیں رکھتا ہوں۔ 10 روٹینوں میں سے 5 روٹینوں میں ایک آنکڑا فائنل ہو جائے، ایک ٹنڈولا فائنل ہو جائے، 2-3 پنگوڑے فائنل ہو جائیں، 4 میں ہو جائیں، 5 میں ہو جائیں، 6 میں ہو جائیں، وہ میں سارا فائنل کر کے دلیلوں کے ساتھ، اور پھر آخر میں ٹیلی روٹینیں بھی لکھ دیتا ہوں کہ اس کے ساتھ میچ کرتی ہوئی کون کون سی روٹینیں ہیں۔ یعنی صفحے کی اگر میں نے پہلے ایک روٹین لکھ دی اپنے اس ٹنڈولے کو، پنگوڑے کو فائنل کرتے وقت، ایک اور روٹین میرے پاس صفحے کی ہے جو اس کے ساتھ میچ کر رہی ہے، تو میں اینڈ پہ ضرور وہ بھی بتا دیتا ہوں کہ یہ بھی روٹین صفحے کی ہے اور جو اس ٹنڈولے والے صفحے کے لیے یا پنگوڑے والے صفحے کے لیے کے ساتھ میچ کر رہی ہے۔ میرے دوستوں، اینڈ پہ میں ٹیلی روٹینیں لکھ کے ٹوٹل 10 روٹینیں میں نے پوری کرنی ہوتی ہیں، اور میری ہر روٹین 1 حصہ، 2 حصے، حد 3 حصے دینے والی روٹینیں ہوتی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ 6 حصے اس میں سے نکلنے ہیں، 6 میں سے تلاش کرو، یہ 4 میں سے تلاش کرو، یہ حرکت میں نہیں کرتا ہوں بھائی۔ میکسیمم میری جو روٹینیں ہوتی ہیں، میکسیمم ان میں صرف 3 آنکڑے حصے نکلے ہوتے ہیں، اور پھر ان کو بھی میں ترتیب لگا کے دلیل کے ساتھ ایک آنکڑا فائنل کرتا ہوں، ایک ٹنڈولا فائنل کرتا ہوں، اور اگر چوتھے حصے کے لیے میرے پاس 2 حصے ہوں تو 2 پنگوڑے، 3 حصے ہوں تو 3 پنگوڑے بنا کے میں شو کر دیتا ہوں۔ جو دوست مجھ سے یہ رسالہ لیتے ہیں، یعنی یہ کتابچہ لیتے ہیں، ان کو وہ جو پہلے والا میں نے میسیج بیان کیا ہے، 4 آنکڑے فرسٹ اور 6 ٹنڈولے فرسٹ سیکنڈ والا، وہ میسیج میں فری گفٹ کر دیتا ہوں۔ اور میرے دوستوں، تیسرا طریقہ کار، کچھ لوگ میرے ساتھ جڑ جاتے ہیں کہ جب تک فرسٹ نہ ہو، یعنی ان 4 آنکڑوں میں سے جب تک ایک آنکڑا فرسٹ نہ ہو یا 6 ٹنڈولوں میں سے کوئی ایک ٹنڈولا فرسٹ یا سیکنڈ نہ ہو، تب تک میں ہر ڈرا پہ ان کو گیم دینے کا پابند رہتا ہوں، چاہے وہ تھائی لینڈ کا ڈرا ہو، چاہے پاکستانی پرائز بانڈ کا ڈرا ہو۔ میں ہر ڈرا پہ ڈرا سے 1 دن پہلے ان کو گیم کا میسیج دینے کا پابند رہتا ہوں، جب تک ان 4 آنکڑوں میں سے ایک آنکڑا فرسٹ نہ ہو جائے یا 6 ٹنڈولوں میں سے کوئی ایک پورا ٹنڈولا فرسٹ یا سیکنڈ نہ ہو جائے، تب تک وہ میں پابند ہوں اس اسکیم کو۔ جب تک والی اسکیم کہہ لیں یا جو مرضی آپ نام دے لیں، کہ جب تک فرسٹ نہ ہو تب تک وہ میرے
میں ان کا پابند رہتا ہوں۔ میرے دوستوں یہ میرے 3 طریقہ کار ہیں۔ مزید جاننے کے لیے آپ میرے واٹس ایپ پہ تشریف لائیں، واٹس ایپ پہ آ کے وائس میسیج کریں، اپنا تعارف کریں، اپنی خواہش کا اظہار کریں کہ آپ کیا چاہتے ہیں مجھ سے بیان کر دیں، آپ کو رپلائی ضرور دوں گا۔ اور اگر آپ نے میرے واٹس ایپ پہ آ کے صرف ہیلو کر دیا، خاموشی کر لی، ہائے کر کے خاموشی کر لی، کوئی اسلامی پوسٹ کر کے چپ ہو گئے، تو میرے بھائی میں سب سے پہلے بتا دوں، اسلامی پوسٹیں جن لوگوں کی عادت ہے نا کہ اسلامی پوسٹیں صبح شام ہر روز پوسٹ کر دینا، سلام کے طور پہ ایک اسلامی پوسٹ کر دینا، بھائی میں ان کو بلاک کر دیتا ہوتا ہوں۔ وجہ اس کی یہ ہے، اسلامی پوسٹ کو ڈیلیٹ کرنا پڑتا ہے، گیلری اپنی صاف رکھنے کے لیے، فون کو ہلکا کرنے کے لیے چیزیں ڈیلیٹ کرنا پڑتی ہیں، اور جن میں وہ اسلامی میسیج بھی ہوتے ہیں، قرآنی آیات بھی ہوتی ہیں، تو میرے دوستو اس صورت میں بہت گناہ گار ہوتا ہوں، اور ایسے لوگ مجھے گناہ گار کرنے کا موجب بنتے ہیں، میں ان کو سب سے پہلے بلاک کر دیا کرتا ہوں۔ آپ کی مہربانی بھائی، اگر آپ بلاک نہیں ہونا چاہتے ہیں، مجھ سے کچھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو یہ حرکت نہ کریں، کوئی اس طرح کی مجھے قرآنی آیات والی یہ اسلامی پوسٹ نہ کیا کریں۔ آپ کی بڑی مہربانی۔ بلال احمد کو دیں اجازت میرے دوستوں، اگلے ڈرا پہ پھر ایک کارآمد ویڈیو لے کے حاضر ہو جاؤں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔